मुझे ममाने की इस हरकत पे बहुत अफसोस हुआ है। उन्हें शर्म नहीं आई? इट्स ओके हादी, मेरे पे उनका यही एहसान काफी है कि मैं जिंदा हूँ, नहीं तो मेरी माँ की दुश्मनी में शायद वो मुझे मरने देती। जिस काम के लिए उन्होंने सारी जिंदगी मेहनत की है उसका हक तो वसूल करना ही था ना। मुझे मर जाना चाहिए, मुझे मर जाना चाहिए। मुनीर, तुम एक मर्द होकर बुज़दिल निकले। मेरे जैसा बाप जो अपनी बच्चियों की हिफाजत ना कर सका, उसको जीने का कोई हक नहीं। मैं अपनी दोनों बच्चियों को आलिया की खुदगर्जी से ना बचा सका। महरू और ज़ारा, मुझे माफ कर देना। हेलो, हाँ बोलो मेरू। क्या? नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि महरू और आलिया को उसके किए की सज़ा मिल रही है। यानी कि जो आलिया है उसने अपनी बेटी महरू की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए बहुत कुछ किया, गलत और सही में उसने कोई फ़र्क नहीं देखा। जो कुछ उससे हो पाया उसने किया, चाहे वो गलत ही था, और उसने उसके लिए किया, उसकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए। और वही बेटी अब अपनी माँ को ज़लील करवाने लगी है, और दर हकीकत ये दोनों ही आने वाले एपिसोड के अंदर ज़लील होंगी। और अब इनका बुरा वक्त शुरू हो चुका है, और अब ये जो लालच थी वो लालच ही इनको ले डूबी है। होने ये जा रहा है कि महरू जो है उस चेक को, जो कि उसकी वालदा के पास चेक है, जो कि 1 करोड़ रुपए का है, जो कि अदील साहब ने यानी कि ज़ारा के वालिद ने दिया है आलिया को, ज़ारा को पालने का ख़र्चा, जो कि ज़ारा को इतना बड़ा करके जो है अब वो अदील साहब के हवाले किया है। जैसा कि आपने देखा कि वो सिर्फ़ और सिर्फ इसीलिए उसको पालती रही ताकि वो ज़ारा से फ़ायदा उठा सके। तो अदील साहब ने उसको 1 करोड़ का चेक दिया है, तो उस 1 करोड़ का चेक को जो है वो अपनी बेटी के हवाले करेगी और उसको कहेगी कि जाकर इसको जो है कैश करवाओ, और फिर हमारा जो बैंक अकाउंट है उसमें इसको रखवा दो। तो यहाँ पे हमें ये देखने को मिलेगा कि सलमान जो है उसको इस चीज़ का पता चल जाता है कि 1 करोड़ रुपए का चेक जो है वो महरू की वालदा आलिया को मिला है, और उसने वो चेक ज़ारा के वालिद से लिया है। तो यहीं पे जो है वो सलमान जो है अब वो चाहता है कि वो चेक जो है उसे मिल जाए, ताकि वो महरू से अच्छे तरीके से बदला भी ले सके और अपनी बेइज्जती का बदला ले, और वो सारे पैसे भी हज़म कर ले। तो वो महरू से कहेगा कि यही मौका है, तुम जो है वो 1 करोड़ का चेक जो है मुझे दे दो, और हम जो है दूसरे शहर में जाकर अपना घर बनाते हैं, और वहीं पे मैं अपना कारोबार स्टार्ट करता हूँ, फिर हम दोनों वहाँ पे अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे। तो महरू यहाँ पे कहेगी कि ऐसा नहीं मैं कर सकती, क्योंकि मेरी जो वालदा है उसने बहुत मेहनत करके ज़ारा के वालिद से ये पैसे निकलवाए हैं, तो अब मैं इनको कैसे गायब करूं, मेरी माँ तो मुझे मार डालेगी। यहाँ पर सलमान कहेगा कि तुम उनसे कहो कि वो चेक जाली था, वो चेक जो था वो कैश ही नहीं हुआ, वो तो वैसे ही था। तो वो कौन सा अब ज़ारा के पास पूछने जाएगी, क्योंकि ज़ारा को तो उसने घर से निकाल दिया है, और वो ज़ारा जो है वो भी कह के गई है कि अब जो है मैं तुम्हारे लिए मर चुकी हूँ। और अदील साहब भी साफ साफ ये कह गए हैं कि तुम अब ज़ारा से कभी नहीं मिलोगी। तो यहाँ पर अगर हम ये चेक गायब करते हैं और तुम जाकर अपनी वालदा को ये कह देती हो कि वो चेक जो था वो जाली था, तो यहाँ पे वो यकीन कर लेगी, और वो कभी ज़ारा के पास नहीं जा सकती और ना ही अदील के पास जा सकती है, क्योंकि ये ना तो उसकी रकम थी ना ही उसका हिस्सा था, ये तो उसने गलत तरीके से उनसे निकलवाया है। तो वो कभी भी जाकर उनसे नहीं कहेगी, बल्कि वो ये सोचकर सब्र कर लेगी कि मैंने जो किया है उसी की सज़ा मुझे मिल गई है, उन्होंने मुझे गलत चेक दे दिया है ताकि वो अपनी बेटी को ले जाए, और मुझे ज़लील करके गए हैं सिर्फ़ और सिर्फ इस तरह का चेक देकर। तो यहाँ पे महरू के जहन में भी यही आइडिया आ जाता है, और कहती है कि ठीक है, ये तुम्हारा आइडिया मुझे बहुत अच्छा लगा है। तो वो ऐसा ही करती है, वो अपनी मम्मी से कहती है कि मुझे चेक दो, मैं कैश करवा के ले आती है, और वहीं पे वो सलमान को चेक वो दे देती है, और सलमान वो चेक कैश करवा कर वो सारे पैसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करवा लेता है। और दूसरी तरफ महरू आकर घर ये कहती अपनी वालदा से कि वो चेक जो था वो नकली था, वो जाली था, और मैंने उसको वहीं पे फाड़ कर फेंक दिया है, और ज़ारा जो है तुम्हारे साथ गेम कर गई है, तुमने ज़ारा को ज़लील किया था, तो ज़ारा ने तुमसे बदला लिया और तुम्हें अपने वालिद के थ्रू एक नकली चेक दिलवाया जिसमें कोई भी अमाउंट नहीं थी, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ
ہمیں اس نے بیوقوف بنایا ہے۔ تو یہاں پر عالیہ سر پکڑ کے بیٹھ جاتی ہے، اس کو بھی یہی لگتا ہے کہ شاید زارا نے اس کے ساتھ 2 نمبری کی ہے یا عدیل صاحب نے جو ہے اس کے ساتھ فراڈ کیا ہے۔ دوسری طرف مریم جو ہے وہ پوری کوشش کر رہی ہے کہ وہ ہادی کے دل میں اپنی جگہ بنا سکے اور زارا کو اس کے دل سے نکال سکے، اور ہادی تو اس کی طرف زیادہ توجہ ہی نہیں دیتا کیونکہ وہ تو صرف اور صرف زارا سے ہی محبت کرتا ہے اور وہ جو ہے وہ مریم کو اپنی بہن سمجھتا ہے۔ تو یہاں پہ مریم جو ہے اپنی پوری کوشش کر رہی ہے کہ وہ ہادی کے دل میں جگہ بنا سکے۔ اور دوسری طرف ہم دیکھیں گے کہ زارا جو ہے وہ تو بہت خوش ہے، لیکن یہاں پہ عالیہ جو ہے وہ جو ہے اب خوش نہیں ہے، بلکہ وہ بہت غمگین ہے۔ دوسری طرف عدیل بھی بہت خوش ہے اور عدیل کی فیملی بھی خوش ہے، لیکن یہاں پہ مہرو اور عالیہ جو ہے اب وہ بہت زیادہ پریشان ہے کیونکہ اب ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں آیا۔ اور یہاں پر مہرو تو خوش ہے، مہرو کو لگ رہا ہے کہ میں جو ہوں میں نے مستقبل بنا لیا ہے سلمان کے ساتھ مل کر، حالانکہ وہ بھی دھوکے میں ہے، اسے بھی نہیں پتا کہ سلمان بھی اس کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے۔ دوسری طرف جب مہرو کی ساس جو ہے وہ سونا وغیرہ یا زیورات وغیرہ مانگتی ہے مہرو سے، تو مہرو کے پاس وہ سارا کچھ نہیں ہوتا، تو وہاں پر جو ہے اس کی ساس منیر صاحب کو کال کرتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ تمہاری بیٹی نے میرے سارے زیورات اپنی ماں کو دے دیے ہیں اور انہوں نے بیچ کر کھا لیے ہیں۔ تو یہاں پہ منیر صاحب جو ہیں وہ ذہنی طور پر بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، ان کو کوئی آپشن نظر نہیں آتا، وہ پریشان ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں کیسا مرد ہوں کہ میں نہ تو اپنی بیوی کو کبھی سمجھا سکا اور نہ ہی میں اپنی بیٹی کو مہرو کو اور نہ ہی میں زارا کے لیے کچھ بہتر کر سکا، تو مجھے جینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو وہ یہاں پہ ایک فیصلہ کرتا ہے کہ میں یہاں پہ اپنی جان دے دوں گا، اور وہ ایسا ہی کرتا ہے، وہ خودکشی کی کوشش کرتا ہے، اور وہاں پر جو ہے عالیہ جو ہے اس کو دیکھ لیتی ہے۔ جب وہ اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے تو وہ جلدی سے اس کو اٹھا کر ہاسپٹل لے جاتے ہیں، اور وہیں پہ مہرو جو ہے روتے ہوئے ہادی کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ابو نے خودکشی کی کوشش کی ہے اور ہاسپٹل میں ہے۔ تو ہادی جو ہے جلدی سے وہاں پر پہنچتا ہے، اور اب یہاں پہ عالیہ جو ہے وہ بھی بہت زیادہ پچھتا رہی ہے کیونکہ عالیہ کے ہاتھ میں کچھ نہیں آیا سوائے پچھتاوے کے۔ اور یہاں پہ جو منیر صاحب ہیں وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں۔ دوسری طرف زارا کو جیسے پتہ چلتا ہے تو زارا بھی فوراً سے پہلے اپنے باپ کو اور بھائی کو لے کر ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے منیر صاحب کو دیکھنے کے لیے، اور منیر صاحب کی حالت جو ہے اب خطرے سے باہر ہوتی ہے، اور منیر صاحب سب سے پہلے جو ہے وہ زارا سے ہی بات کرتے ہیں اور اس سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتے ہیں، اسے کہتے ہیں کہ بیٹا مجھے معاف کر دو، میں تمہارے لیے کبھی سٹینڈ نہ لے پایا، میں اپنی بیوی کے سامنے کبھی بول ہی نہیں پایا، اور میں نے کبھی بھی تمہارے ساتھ اچھا نہیں کیا، اگر وہ غلط کر رہی تھی تو میں بھی تمہارے ساتھ اچھا نہیں کر پایا، اگر میں سٹینڈ لیتا اور تمہارے لیے کھڑا ہوتا تو آج تمہاری حالت یہ نہ ہوتی، تم کب کے اپنے باپ کے پاس ہوتی، اور تم جتنی تکلیفیں تم نے برداشت کی ہیں تو اتنی تکلیفیں تمہیں برداشت نہ کرنا پڑتی۔ دوسری طرف جو مہرو ہے وہ میری سگی بیٹی ہے، تو اس نے بھی اپنے والد کی عزت کا خیال نہیں رکھا، اس نے بھی جو ہے اپنی ماں کے نقش قدم پر چل کر ساری عزت میری مٹی میں ملا دی ہے۔ جہاں پر اس کی شادی کروائی اس کی والدہ نے، وہیں پہ اس لڑکی نے چوریاں کیں اور اس کے سارے زیورات جو ہے اپنی ساس کے وہ بیچ دیے، اور اپنا گھر چھوڑ کر یہاں پر آ کر بیٹھ گئی ہے۔ اور جہاں پر عالیہ جو ہے وہ ابھی تک جو ہے انہی چکروں سے باہر نہیں نکلی، اسے صرف پیسہ چاہیے اور پیسے کے علاوہ اسے اور کچھ نہیں چاہیے۔ تو یہاں پر عالیہ جو ہے وہ رونے لگ جاتی ہے اور اس سے منیر صاحب سے معافی مانگتی ہے، اس سے کہتی ہے کہ مجھے معاف کر دو، میں بہت غلط تھی، اور وہ زارا سے بھی معافی مانگتی ہے، زارا سے کو بھی کہتی ہے کہ زارا مجھے معاف کر دو، میں اب ایسی ہوں اور ایسی بد نصیب ہوں کہ اب میں اگر معافی بھی تم سے مانگوں گی تو تمہیں ایسا ہی لگے گا کہ میں کوئی ڈرامہ کری، کوئی